बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ज़ुबैदा ने ट्रे में सालन की कटोरी, दस्तरखान में लिपटी हुई ताज़ा रोटी और पानी का गिलास रखा। फिर थके थके कदमों से बुआ जी के कमरे में दाखिल हुई। वो सामने पलंग पर बैठी तस्बीह कर रही थी। उसने खामोशी से खाना उनके सामने रखा और कमरे से निकल आई। अचानक सामने कच्चे सेन में उसकी नज़र कांच के कुछ टुकड़ों पर पड़ी। शायद गुड्डू और बबलू से कोई बोतल टूट गई थी। कहीं ये किसी बच्चे के पाँव में चुभ न जाएं, ये सोचकर वो ज़मीन पर बैठ गई और कांच के टुकड़े इकट्ठे करने लगी। बेध्यानी में एक लंबा सा टुकड़ा इसके दाएं अंगूठे में घुस गया। खून का एक फव्वारा सा फूट निकला। वो उबल उबल निकलते खून को बेतासर नज़रों से देखने लगी। चर की आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला और कोई हौले हौले चलता हुआ इसके बेहद करीब आकर बैठ गया। उसने झुकी नज़रें उठाकर देखा तो साकत रह गई। ज़ोजा फजलदीन मुलाकात के लिए हाजिर हो? एक पाटदार आवाज़ अहाते में गूंजी तो कई घंटों से मुंतज़िर बैठी ज़ुबैदा हड़बड़ाकर उठ खड़ी हुई। उसने अपनी चादर को मजबूती से सर पर जमाया और डगमगाते कदमों से एक नीची छत और पीले दरो दीवार वाले कमरे में दाखिल हुई, जो कैदियों से मुलाकात के लिए मखसूस था। आज से ठीक 6 महीने और 10 दिन पहले पुलिस फजलदीन को इसके ढाबा नुमा होटल से गिरफ्तार करके ले गई थी। बात बेहद मामूली झगड़े से शुरू हुई थी। दो गाहक होटल के मुलाजिम से उलझ पड़े। नौबत हाथापाई तक जा पहुंची। फजलदीन ने इनको छुड़ाने के लिए एक को धक्का दिया तो उसका सर अपनी मेज के किनारे से जा टकराया। सर पर पड़ने वाली ज़रब शदीद साबित हुई। अब वो आईसीयू में था और फजलदीन जेल में। इत्तेफाक से मुतासरा शख्स की फजलदीन के भाइयों से पहले से ही कुछ चपकलश चली आ रही थी। इसी बात को बुनियाद बनाकर उसके वारसों ने गैर इरादी फेल को कातिलाना हमले में बदल दिया। ज़ुबैदा पर गोया एक क़यामत टूट पड़ी। होटल बंद हो गया, शोहर जेल चला गया। अब 3 छोटे छोटे बच्चों समेत एक बूढ़ी जान की जिम्मेदारी इसके नातवां कंधों पर आ पड़ी। उसने तो पहले कभी सब्जी तक न खरीदी थी। होटल के लिए इकट्ठा सामान आता तो घर के लिए भी आ जाता। अगर कभी तबीयत नासाज होती तो पका पकाया भी मिल जाता। बच्चों के स्कूल से लेकर दवा और दारू तक सब कुछ फजलदीन करता था। मगर अब उस सब को करने थे। वो रो रो कर करती या हंस हंस कर करती, करना था ही। और मसला सिर्फ सौदा सलफ का ना था, सिलसिला रोजगार का भी था। मुकदमाबाजी में हजारों उठ गए थे और मजीद हजारों की ज़रूरत थी। उसे रह रह कर अपनी एफए की अधूरी तालीम पर गुस्सा आता था। वो माँ बाप मनु मट्टी तले जा सोए थे जो ये कहा करते थे कि हमने कौन सा ज़्यादा पढ़ा लिखा कर नौकरी करवानी है। आज जिंदा होते तो खुद भी इस अफसोस और पछतावे का हिस्सा बनते जो वो अकेली झेल रही थी। एक दिन वो बेदिली से घर की सफाई कर रही थी कि अलमारी में से उसे टूटी हुई चूड़ियों के कुछ टुकड़े मिले। सब्ज रंग की चूड़ियों को गोल्डन रंग के गोटे से लपेटकर इस पर मोती टांके गए थे। इसको अपना लड़कपन याद आया तो दिल में एक होक सी उठी। वो चूड़ियों की आशिक थी। बाजार से ढेरों ढेर खरीद लाती, फिर घंटों बैठकर इनको गोटे किनारी सितारे मोतियों से सजाती। खानदान भर में इसके मासूम शौक की धूम थी। फिर शादी हुई तो घर के झमेलों में पड़कर अपना फन भूल भाल गई। आज इतने दिन बाद इन चूड़ियों के टुकड़ों ने इसको क्या कुछ याद दिला दिया। इन टुकड़ों को उलट पुलट कर देखते हुए उसके ज़हन में एक ख्याल आया।
ایک دن اس نے اپنی چھوٹی انگلی میں پہنی ہوئی ایک ماشے کی اس واحد انگوٹھی کو بیچا جو نہ جانے کیسے اب تک فروخت ہونے سے رہ گئی تھی۔ ان پیسوں سے وہ چوڑیاں اور ان کو سجانے کے لیے کچھ سامان خرید لائی۔ اس نے اپنے بولے بسرے فن کو از سر نو تازہ کیا۔ ابتدا میں بہت مشکل ہوئی، اس کے ہاتھ اب اس کام کے عادی نہ رہے تھے۔ بار بار چوڑیاں ہاتھوں سے پھسل جاتی، موتی ستارے ٹانگتے ہوئے سوئی سے انگلیوں میں چھید ہو جاتے، مگر اس نے پریکٹس جاری رکھی۔ کچھ دن بعد وہ مہارت سے چوڑیاں سجانے لگی۔ موتی ستارے اور گوٹا کناری کا استعمال نہایت نفاست سے کرتی تو عام چوڑیاں بھی آنکھوں کو خیرہ کرنے لگتی۔ کام کا آغاز اس نے چھوٹے پیمانے سے کیا۔ گڈو اور ببلو کی مدد سے گھر کے باہر چوڑی گھر کا بورڈ آویزاں کر دیا۔ پہلے پیر تو آس پاس والوں نے تمسخر سے دیکھا، پھر کچھ لڑکیاں بالیاں شوق شوق میں اندر بھی گھس آئی۔ چند ایک نے کچھ خریداری بھی کی، پھر آہستہ آہستہ گاہک بڑھنے لگے۔ ابتدا میں منافع کی شرح بے حد قلیل تھی اور بعض اوقات تو نہ ہونے کے برابر ہوتی۔ الٹا گھر کے کام ادھورے رہ جاتے، بچے آپس میں لڑ لڑ کر ادموا ہو جاتے، بوا کھانے کے لیے چلاتی رہتی۔ کئی دفعہ چوڑی ٹوٹ کر کانچ اس کی انگلی میں چبھ جاتا، اس کی انگلیاں درد کرتی مگر وہ لگی رہتی۔ پھر اپنی ایک درینہ دوست کے مشورے پر اس نے اسکولوں میں بھی اسٹال لگانا شروع کر دیا۔ یہاں پر استانیہ اسے کچھ بہتر معاوضہ دیتی، پھر مہندی پر اسے چھوٹے چھوٹے آرڈرز بھی ملنے لگے۔ ہر دفعہ ملاقات پر وہ فضل دین کا اور فضل دین اس کا حوصلہ بڑھاتا، مگر کبھی کبھی وہ اس کی دگرگوں حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتی۔ مقدمہ مسلسل التوا کا شکار تھا۔ اس شخص کو ہوش آ چکا تھا، وکیل بہت پر امید تھا، مگر بے یقینی کی صورتحال اس کا حوصلہ پست کر دیتی تھی۔ گزرتے وقت کے ساتھ کتنے نامناسب رویوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ فضل دین کے بھائیوں نے خود کو لاتعلق کر لیا تھا۔ اس کی گھر سے غیر حاضری کو آوارہ گردی قرار دیا جاتا، وہ غیر ذمہ دار قرار دی جاتی، اس کی محنت کو وقت کا ضیاع سمجھا جاتا۔ بوا کے خیال میں اس کے پھوڑ پن نے سارا گھر اجاڑ دیا تھا۔ جیل میں بھی فضل دین کو اس کے بارے میں مشکوک سی رپورٹ دی جاتی۔ کئی دفعہ تو وہ اس کی طرف عجیب سوالیہ نظروں سے دیکھتا کہ اس کا دل ڈوب جاتا، وحشت حد سے بڑھ جاتی، مگر فرار ممکن نہ تھا۔ مرد کے لیے آسان ہے، مگر قدرت نے عورت میں یہ خصلت رکھی ہی نہیں۔ وہ گھر سے جڑی رہی اور وہ سب کرتی رہی جو اس کے آشیانے کو دھوپ چھاؤں سے بچائے رکھے۔ وہ حیرت سے جامد ہو گئی۔ فضل دین اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس نے بے حد نرمی سے اس کے زخمی انگوٹھے کو اپنی قمیض کے دامن سے لپیٹا اور کچھ سختی سے دبا کے رکھا۔ اس کی آنکھوں سے دو گرم گرم آنسو نکلے اور فضل دین کی گود میں آ گرے۔ فضل دین نے قمیض کا دامن کھولا تو انگوٹھے سے خون نکلنا بند ہو چکا تھا، مگر قمیض کے عین وسط میں زبیدہ کے خون کا ایک دھبا سا پھیل چکا تھا۔ وہاں آس پاس اس کے دو آنسو بھی اس کے میلے دامن میں جذب ہو چکے تھے۔ فضل دین نے اس کی آنکھوں کو نرمی سے چھوا اور دھیرے سے گویا ہوا، زبیدہ، تمہارا خون اور آنسو میرے اوپر قرض ہیں، میں تمہارا یہ قرض چکانے کی کوشش کروں گا۔ میں لا علم نہیں ہوں، تمہاری محنت اور ریاضت میرا فخر ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگا لیا۔ زبیدہ نے بھیگی پلکیں اٹھائی اور مسکرا دی۔ سب گلے شکوے دم توڑ گئے۔ اس نے آج یہ جانا کہ کبھی کبھی صرف احساس ہی کافی ہوتا ہے۔ ضروری نہیں کہ مرد عورت کے لیے ایک تاج محل ہی بنا دے، سونے چاندی کے پہاڑ ہی کھڑے کر دے۔ صرف دو لفظ تسلی کے، اعتماد کے اور مان کے کافی ہوتے ہیں۔ یہ دو لفظ صدیوں کی تھکن اتار دیتے ہیں، صرف دو لفظ۔
इस तरह की मज़ीद दिलचस्प कहानियाँ सुनने और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। शुक्रिया।